अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज। इजराइल और फलस्तीन का तनाज़ा पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले चुका है। लेबनान भी इसमें इन्वॉल्व हो चुका है, ईरान भी इसमें इन्वॉल्व हो चुका है और अब ये जंग बढ़ती चली जा रही है। देखना यह है कि ये जंग कहां तक जाती है और किस किस मुल्क को अपनी लपेट में देती है। 7 अक्टूबर 2023 को जब ये मामला शुरू हुआ था, जाहिर है ये पूरा मामला तो उससे कहीं पहले शुरू हुआ था, लेकिन 7 अक्टूबर 2023 को इस मामले में एक नया आया था कि जब हमास ने आयरन डोम को बिल्कुल ही नाकारा बनाते हुए इजराइल पर हमला किया और उसके बाद फिर जब इजराइल ने जवाब देना शुरू किया तो फिर उसने अपनी बर्बरियत और दरिंदगी की इंतहा कर दी। अब तक तकरीबन 42,000 लोग ऐसे हैं जो कि गजा में शहीद किए जा चुके हैं। लेबनान में अगर देखा जाए तो 2,000 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं और इस पूरे मामले में इजराइल को हिमायत हासिल है अमेरिका की। अमेरिका जो कि हमेशा इजराइल की पुष्टपनाही करता है और हर मामले में उसको सपोर्ट करता है। अमेरिका के बगैर इजराइल चल नहीं पाता, लेकिन अब ऐसा हुआ है कि अमेरिकी फौज इस मामले पर बहुत ज्यादा डिवाइडेड नजर आ रही है और यूं कहें कि अमेरिकी फौज में फूट पड़ चुकी है। अमेरिकी फौज के सीनियर अफसरान में यह बहस जोर पकड़ रही है कि हम इसराइल की इतनी तरफदारी क्यों करते हैं। अमेरिकी फौज इसराइल की गैर मुतसलसल हिमायत की बाइडन हुकूमत की पॉलिसी पर तहफ्फुजात का इजहार कर रही है। अमेरिकी फौज का ख्याल यह है कि इसराइल की हिमायत में मजीद अमेरिकी फौजियों की मशरिक वुस्ता की तरफ रवानगी खित्ते में कशीदगी की सूरत हाल में मजीद इजाफे का खतरा पैदा कर देगी। अमेरिकी फौज का मानना यह भी है कि इसराइल की हिमायत के लिए मिलिट्री पॉलिसी का मकसद फौजी कार्रवाइयों और सिफारतकारी के जरिए खित्ते में कशीदगी में कमी लाना है और अब पेंटागन में सीनियर हुक्काम इस पॉलिसी से मिलने वाले नताइज पर सवाल उठा रहे हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट है, उसके मुताबिक 7 अक्टूबर के बाद से पेंटागन ने इसराइल को अरबों डॉलर का असलहा फराहम किया। अगस्त में बाइडन इंतजामिया ने इसराइल को $20 बिलियन के हथियारों के फरोख्त की मंजूरी दी है, जबकि साथ ही साथ अपने एयरक्राफ्ट कैरियर, गाइडेड मिसाइल और उसके अलावा फाइटर जहाज भी भेजे हैं और 43,000 फौजियों को भी खित्ते में तैनात किया हुआ है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह दावा भी किया है कि पेंटागन के सीनियर हुक्काम ने खबरदार किया है कि इसराइल मौके का फायदा उठाकर जारहियत में इजाफा करता जा रहा है और लिबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाइयां भी इसीलिए शुरू की गई हैं क्योंकि वो जानता है कि अमेरिका के जंगी बेड़े और दर्जनों जंगी जहाज किसी भी ईरानी जवाब पर उसकी मदद के लिए तैयार है। दूसरी तरफ अमेरिका के सदारती इंतखाबात में इसराइल की हिमायत एक अहम नुक्ता है और इसराइल की हिमायत या मुखालिफत से इंतखाबात के नताइज पर असर पड़ता है। यही वजह है कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी बयानबाजी में तेजी डालते हुए नजर आ रहे हैं, तेजी लेकर आ गए हैं और मौके का भरपूर फायदा उठाना चाहते हैं। क्योंकि वो इक्तदार में नहीं है, इसीलिए वो जो चाहें बयान दाग सकते हैं, बस उनको सियासी फायदा मिलना चाहिए। इसीलिए उन्होंने हाल ही में ये कहा कि मिसाइल हमलों के जवाब में, ईरान के मिसाइल हमलों के जवाब में इसराइल को ईरान की जौहरी तंसीबात को निशाना बनाना चाहिए। डोनाल्ड ट्रंप का कहना जो बाइडन का ईरान पर हमलों की हिमायत न करना गलत है। हमें सबसे बड़े खतरे का सामना जो है वो ईरान के जौहरी हथियार हैं। हिट द न्यूक्लियर फर्स्ट एंड वरी अबाउट द रेस्ट लेटर, यानी कि पहले ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमला करो और उसके बाद देखा जाएगा जो भी हो। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा कि अगर इसराइल की जगह मैं होता तो ईरान की तेल की तंसीबात की जगह किसी मुतबादिल जगह पर हमले का इंतखाब करता। दूसरी तरफ इसराइल ने भी खबरदार किया है कि अगर उनके जवाबी हमले के रद्द अमल में ईरान ने किसी भी किस्म की कार्रवाई की तो इसराइल जौहरी हथियार इस्तेमाल करेगा। अब एक और मुल्क है जो इस पूरे मामले में सामने आया है और वो मुल्क है कनाडा। जी, कनाडा ने एक और ऐलान किया है और वो ऐलान भी बड़ा अहम ऐलान है। कनाडा ने इसराइल को जंगी हथियारों की तरसील पर लगाई गई पाबंदी पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। याद रहे कि कनाडा हुकूमत ने यह फैसला मार्च में असेंबली में पेश की गई करारदाद के हक में आने के वोट के बाद किया था। करारदाद के हक में 207 जबकि मुखालिफत में 117 वोट आए थे। यह करारदाद कनाडा में होने वाले इसराइल मुखालिफ मुजाहिरों के नतीजे में हुकूमत पर पड़ने वाले दबाव के बाद पेश की गई थी और इस हवाले से हमें मजीद बताएंगे कनाडा में मौजूद सहाफ़ी अली आफाक साहब। अली आफाक साहब, बताइएगा कि ये जो करारदाद थी अब इस हवाले से क्या डेवलपमेंट है?
جی اویس، سالانہ اربوں ڈالر کا فوجی ساز و سامان اسرائیل بھیجنے والے کینیڈا نے غزہ پر جارحیت کے بعد سے اس میں بتدریج کمی لاتے ہوئے اب ہتھیاروں کی ترسیل مکمل طور پر روکنے کا اعلان کیا ہے۔ اسرائیل کو ہتھیار فروخت کرنے والے 10 بڑے ممالک میں کینیڈا سر فہرست ملک رہا ہے۔ 2022 میں $21 ملین مالیت کا فوجی ساز و سامان اسرائیل کو بھیجا گیا، جبکہ 2021 میں $26 ملین کے ہتھیار بھی فروخت کیے گئے تھے۔ تاہم اب کینیڈا کی وزیر خارجہ میلانیا جولی نے اسرائیل کو ہتھیاروں کی ترسیل روکنے کی تصدیق کر دی ہے اور کہا ہے کہ غزہ کے زمینی حقائق یہ بتاتے ہیں کہ اسرائیل کو ایسا کوئی سامان نہیں بھیجا جا سکتا جس کے فوجی استعمال کا امکان ہو۔ اویس، میں یہاں یہ بھی بتا دوں کہ کینیڈا کی وزارت خارجہ کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ 8 جنوری سے حکومت نے اسرائیل کو ہتھیاروں کی برآمد کے نئے اجازت ناموں کی منظوری نہیں دی ہے، اسی لیے اسرائیل کو ہتھیاروں کی ترسیل اب بند رہے گی۔ واضح ہے اویس کے اس بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 8 جنوری سے پہلے منظور شدہ اجازت ناموں پر عمل کیا جائے گا، کیونکہ انہیں منسوخ کرنے سے کینیڈا اور اس کے جو اتحادیے ہیں ان میں جو ان کے تعلقات ہیں ان میں خرابی کا خدشہ بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ اویس، یہاں یہ بات غور طلب ہے کہ اسرائیلی وزیر خارجہ کارٹنر نے کینیڈا کے اس فیصلے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ ہتھیاروں کی ترسیل کی بندش کا جو عمل ہے اسے حماس کے دہشت گردوں کے خلاف اسرائیل کے اپنے دفاع کے حق کو مجروح کیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے دھمکی آمیز لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا کہ تاریخ کینیڈا کے اس اقدام کا سختی سے مواخذہ کرے گی۔ دوسری جانب دیکھا جائے تو امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے کینیڈا کے اس اقدام کا خیر مقدم کرتے ہوئے سوشل میڈیا پر اپنی پوسٹ میں لکھا کہ غزہ میں انسانی تباہی کو دیکھتے ہوئے، جس میں وسیع پیمانے پر اور بڑھتی ہوئی فاقہ کشی بھی شامل ہے، امریکہ کو اسرائیلی وزیر اعظم کی جنگی مشن کو نکیل ڈالنے کی اشد ضرورت ہے۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی کے معاملے نے دنیا کے متعدد ممالک میں قانونی کارروائیوں کو جنم بھی دے دیا ہے۔ کینیڈا میں وکلاء و فلسطینی نژاد شہریوں کے ایک اتحاد نے مارچ کے اوائل میں حکومت کے خلاف اسرائیل کو ہتھیاروں کی برآمدات سے متعلق اسے معطل کرنے کے لیے شکایت بھی درج کرائی تھی۔ جی اویس، بہت شکریہ ادا کریں گے، علی آفاق ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک اور ملک اس معاملے میں کود پڑا ہے جب بات ہتھیاروں کی آتی ہے، اور وہ ملک ہے جی فرانس۔ فرانس نے بھی ایک بیان دیا ہے، فرانسیسی صدر نے بھی اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی روکنے کا مطالبہ کیا ہے۔ صدر ایمانوئل میکرون کا کہنا یہ تھا کہ موجودہ صورتحال میں سیاسی حل کی طرف جانے کی ضرورت ہے، اور انہوں نے یہ زور دیا کہ غزہ میں جنگ کے لیے اسرائیل کو ہتھیار دینے پر پابندی ہماری ترجیح ہونی چاہیے۔ فرانس نے اسرائیل کو کسی بھی طرح کے ہتھیار فراہم نہیں کیے ہیں، لیکن فرانس نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل کے پاس یہ حق حاصل ہے کہ وہ خود کو ڈیفینڈ کرے۔ اب یہ جو پورا معاملہ ہے اس کے اندر پھر امریکہ بھی شامل ہو جاتا ہے، اور امریکہ جو ہے یہ کہتا ہے کہ ہم اس جنگ میں پوری طرح سے شریک ہیں۔ امریکہ مکمل طور پر اس جنگ میں شامل نظر آتا ہے، اور امریکہ نے یمن میں حوثیوں کے زیر انتظام جو ہے وہ شہروں پر حملے بھی کیے ہیں، اور 15 مقامات پر امریکہ نے حملے کیے ہیں۔ یہ جو 15 مقامات ہیں ان پر حملے کرنے میں ظاہر ہے اب جب یہ جنگ ہے یہ پھیلے گی، اور یہ جنگ جو ہے وہ اس کا دائرہ کار اب یمن تک بھی پہنچے گا، اور پھر اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس خطے میں کہاں کہاں جاتی ہیں، کیونکہ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل یہ گٹھ جوڑ ہمیشہ سے ہمارے سامنے تھا۔ اب میں چاہوں گا کہ ایک نقشہ آپ کو دکھایا جائے، اور اس میں ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ امریکہ کے بیسز کہاں کہاں موجود ہیں، امریکہ نے کہاں کہاں پر مشرق وسطیٰ میں اپنے فوجیوں کو تعینات کیا ہوا ہے، کیونکہ امریکہ کی جو فوج ہے وہ پوری کوشش یہ کرتی ہے کہ دنیا میں ہر جگہ پر اس کے فوجی موجود ہوں، اس کے بیسز موجود ہوں، اس کے اڈے موجود ہوں۔ تو یہاں پر آپ کو اس نقشے میں یہ صورتحال پوری نظر آ جائے گی کہ کہاں کہاں پر، مڈل ایسٹ کی ہم بات کر رہے ہیں، مڈل ایسٹ میں کہاں کہاں پر امریکی فوجی موجود ہیں اور کتنی تعداد میں موجود ہیں۔ یوں تو امریکہ کی جو 1940 کی دہائی سے خلیج فارس یعنی کہ ایران کے جو اطراف میں موجودگی رہی ہے، 1945 میں سعودی شہر الزہران میں اپنا پہلا انہوں نے فضائی اڈا بنایا تھا۔ 1945 میں یہ اڈا جو تھا یہ انہوں نے شروع کیا تھا سعودی عرب میں، لیکن 2001 میں جب ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملہ ہوا تو پھر اس کے بعد انہوں نے اس پورے علاقے میں اپنے فوجیوں کی جو موجودگی ہے اس کو بڑھایا تھا، اور مشرق وسطیٰ میں اگر ہم بات کریں آج تو تقریباً 40,000 امریکی فوجی مشرق وسطیٰ میں موجود ہیں، اور سب سے بڑا جو امریکہ کا فوجی اڈا ہے مشرق وسطیٰ میں وہ ہے قطر میں۔
1996 में ये बनाया गया था। कतर में ये अड्डा मौजूद है। इसके अलावा कतर के अलावा बहरीन में फौजी मौजूद हैं, फिर कुवैत में मौजूद हैं, सऊदी अरब में अमरीकी फौजी मौजूद हैं, यूएई में अमरीकी फौजी मौजूद हैं, शाम में, उर्दन में, मिस्र में, किब्रस में और इराक में भी अमरीकी फौजी मौजूद हैं। फिर कुवैत की अगर बात की जाए, यहां पर ये जो आपको रेड स्पॉट नजर आ रहा है कुवैत का, कुवैत के अंदर मुताद्दिद फौजी अड्डे मौजूद हैं अमेरिका के। और इसके अलावा सऊदी अरब में भी, जी सऊदी अरब में भी 2 फौजी अड्डे अमेरिका के मौजूद हैं। फिर इराक में की अगर हम बात करें तो इराक में तकरीबन 2000 से जायद फौजी अहलकार मौजूद हैं। और ये इराक में मौजूद कहां पर है? ये अल असद एयर बेस के पास मौजूद हैं ये अमेरिकी फौजी। अब इस नक्शे में आपको नजर आ जाएगा कि मिडिल ईस्ट में ये जहां जहां ये आपको रेड डॉट्स नजर आ रहे हैं, जहां जहां आपको ये ऑरेंज डॉट्स नजर आ रहे हैं और जहां पर आपको ये जो ब्लू ट्रायंगल्स नजर आ रहे हैं, ये वो जगह हैं जहां पर अमरीकी फौजी मौजूद हैं। और ये वो जो अड्डे हैं जो कि सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। कुछ अड्डे ऐसे हैं जो कि क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन होने की वजह से डिस्क्लोज नहीं किए गए हैं, तो उन अड्डों की तफसील यहां पर नहीं है। ये वो अड्डे हैं जो कि हमारे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। और ये नक्शे जो है बेसिकली कांग्रेस का जो रिसर्च विंग है और अमेरिका का जो महकमा दिफा है वहां से हासिल किए हैं और उनकी बुनियाद पर यह सारी डिटेल बनाई गई है। और इस डिटेल में ये बात सामने आती है कि कहां कहां पर अमेरिका इस वक्त मौजूद है। ये जो पीले स्पॉट्स हैं वो बेसिकली वहां है जहां पर अमेरिका की फौज भी मौजूद है। और ये जो रेड स्पॉट्स हैं ये वो स्पॉट्स हैं जहां पर 15 साल से ज्यादा हो गया है अमेरिका को अपने अड्डे बनाए हुए। और जो ब्लू स्पॉट्स हैं ये वो स्पॉट्स हैं कि जहां पर अमेरिका की नेवी भी मौजूद है। तो ये पूरा खित्ता किस तरीके से अमेरिका ने अपने कब्जे में लेके रखा हुआ है आपको इस नक्शे में नजर आ जाएगा। पाकिस्तान की हुकूमत जो है उसने भी एक ऐलान किया है और ये ऐलान है पाकिस्तान ने बुनियादी तौर पर फ़लस्तीन के हक में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का भी ऐलान किया है। और ये जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस है, ये ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो और अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईम और इन सब की जब मुलाकात हुई तो उन्होंने ये फैसला किया ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का जो मकसद है वो ये है कि गज़ा और फ़लस्तीनी भाइयों के साथ कौमी सतह पर इज़हार यकजहती किया जाए और कॉन्फ्रेंस में निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जारी जुल्म व सितम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जाएगी। और 7 ये कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की जाएगी। एक पॉजिटिव जेस्चर है। जाहिर है अब इस जेस्चर का एक इम्पैक्ट जो है वो उस जंग पर तो कोई नहीं होना, लेकिन एक यकजहती का मैसेज ज़रूर जाता है फ़लस्तीनी अवाम की तरफ और सारी दुनिया को ये पता चलता है कि हाँ पाकिस्तान फ़लस्तीन के साथ है। एक वक्फा ले लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। हमारे साथ रहिएगा। यह है वर्ल्ड वाइज। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर वर्ल्ड वाइज में आपको खुशामदीद कहते हैं। और अब जरा खबर लेनी है हमें जिस मुल्क की, वो मुल्क है अमेरिका। अमेरिका की बात करते हैं और अमेरिका में जैसा कि हम जानते हैं कि 5 नवंबर को होने वाले हैं सदारती इंतखाबात। और सदारती इंतखाबात में हम आज बात करेंगे उन उम्मीदवारों की जो कि नायब सदर के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। और इन दोनों उम्मीदवारों के दरमियान मुबाहिसा हुआ और मुमकिना तौर पर ये इंतखाबात से कबल आखिरी मुबाहिसा था। मुबाहिसे में डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार टिम वॉल्स और रिपब्लिकन उम्मीदवार जेडी वेंस ने पेशतर उमूर पर एक दूसरे से इख्तिलाफ किया। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल, तारिकीन वतन की आमद, टैक्सों का इतलाक, इसकात हमल के हुकूक, मौसमियाती तब्दीली और अमेरिका की मईशत, इन तमाम मामलात पर बहस हुई। इस मुबाहिसे में दोनों उम्मीदवारों ने एक दूसरे की पॉलिसी से शदीद इख्तिलाफ करते हुए ज़ाती नौइयत के हमले से लेकिन गुरेज किया और दोनों
दोनों उम्मीदवारों ने डोनाल्ड ट्रंप और कैमला हैरिस के बरक्स कदरे नरम लहजे में एक दूसरे पर तनकीद की। टिम वॉल्ज ने ट्रंप को जमहूरियत के लिए खतरा और आलमी सतह पर अमेरिकी क़यादत के लिए नाअहल करार दिया था, तो जेडी वेंस ने मुआशी सूरत हाल और गैर कानूनी नकल मकानी पर कैमला हैरिस को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अमेरिका से सियासी तज्जिया असगर इमाम साहब से हम बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम असगर साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। अब मुझे ये बताएं कि ये जो नायब सदर जो हैं दोनों उम्मीदवार, इन दोनों के दरमियान ये जो मुबाहिसा हुआ, इसका इम्पैक्ट क्या होगा और सदारती इलेक्शन का जो नतीजा है, क्या उस पर यह मुबाहिसा असरअंदाज होता है या फिर यूं कहें कि ये एक फॉर्मेलिटी है? फॉर्मेलिटी तो नहीं कहेंगे, लेकिन इसकी बहुत ज्यादा असरात नहीं होते, कोई खास इसकी अहमियत नहीं होती। अमेरिकन मीडिया ने भी कोई खास इसको ज्यादा अहमियत नहीं दी। न्यूयॉर्क में ये मुबाहिसा हुआ था और इसमें दोनों जो नायब सदूर के उम्मीदवार थे उन्होंने बड़े तहम्मुल के साथ एक दूसरे पर तनकीद की। बहुत ज्यादा जारहाना अंदाज देखने को नजर नहीं आया और बल्कि दोनों ने बाद मौके पर अपनी अपनी माजी की बाज़ गलतियों का भी एतराफ़ किया। तो बड़े अच्छे अंदाज में ये मुबाहिसा हुआ। लेकिन इसके बावजूद अगर इसके थोड़े बहुत भी असरात हों तो इसके नताइज पर, जो इलेक्शन के नताइज है, उस पर ज़ाहिर बहुत ज़्यादा असरात पड़ सकते हैं। जी अच्छा, भी बताइएगा कि अब जैसे कैमला हैरिस की और ट्रंप की हमने डिबेट देखी, दोनों बड़े एग्रेसिव थे और आपने अभी खुद भी ये बात की कि ये जो दोनों वाइस प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स हैं, इन्होंने बड़े तहम्मुल से बात की इस मुबाहिसे में और अपनी कुछ गलतियों का एतराफ़ भी किया माजी की, तो ये बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन जनरली अगर हम देखें तो ट्रेंड क्या है? क्या इससे पहले भी जो वाइस प्रेसिडेंशियल डिबेट्स होती रही हैं वो क्या इसी तरह सॉफ्ट टोन में होती रही हैं और उम्मीदवार जो है वो इसी तरह तहम्मुल का मुजाहरा करते रहे हैं? क्या इसी तरीके से, और ये फर्क जो था ये क्यों था और क्या हमेशा इसी तरह होता है? हाँ, ये बहुत अहम बात है कि ये डोनाल्ड ट्रंप और कैमला हैरिस के दरमियान जो मुबाहिसा हुआ था उसमें खुसूसी तौर पर कैमला हैरिस का बड़ा जारहाना अंदाज था, बड़ा जारहाना रवैया था और उसकी वजह से वो पूरे मुबाहिसे पे छाई नजर आई। लेकिन इस वक्त इस मुबाहिसे में जो जेडी वेंस और टिम वॉल्स के दरमियान हुई, दोनों ने बड़ा मुद्दबराना अंदाज इख्तियार किया। दोनों ने बड़ा एक दूसरे के साथ मुबाहिसे का अंदाज इख्तियार किया। ABC न्यूज़ जो है उसके इस तरह मुबाहिसे का एहतमाम करती है और ये भी शायद इसकी वजह ये भी है कि इस मुबाहिसे की इतनी ज़्यादा अहमियत होती नहीं है, लेकिन फिर भी दोनों ने एक दूसरे के ऊपर सख्त तनकीद की और दोनों अपने मौज़ूआत पर अपने अपने जो उनका नुक्ता नज़र है उसके ऊपर कायम नज़र आए और उसी बुनियाद पे वोट हासिल करने की कोशिश की। इस बुनियाद पे वोटर्स पहले ही तकसीम है, लिहाजा आप ये कह नहीं सकते कि इसके बहुत ज़्यादा कोई असरात पैदा होंगे। अच्छा, अब करें मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर, और ज़ाहिर है जब हमने ये देखा कि ईरान ने इसराइल पर जो एक हमला भी कर दिया, तो उसके बाद से अमेरिका ने अब इसराइल के हवाले से ये दोनों ये बात कर रहे हैं कि क्या हमें ईरान पर मज़ीद हमला करना चाहिए अब या नहीं करना चाहिए, और अगर हमला होगा तो किस तरह का होगा, क्या उनकी ऑयल फील्ड्स को निशाना बनाएंगे, क्या उनके न्यूक्लियर जो फैसिलिटीज़ हैं उनको निशाना बनाएंगे। अब ये बातचीत जो है वो अमेरिका और इसराइल के दरमियान हो रही है। तो ये जो मशरिक़ वस्ता की जंग है, इससे अमेरिका के सदारती इंतखाबात पर क्या असर होगा, और ये दोनों की जो रिलेशनशिप है इन दोनों इवेंट्स की, क्योंकि ये बिल्कुल एक साथ साथ ही हैं, तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा और ये दोनों एक दूसरे पर कितना जो है वो असरअंदाज होंगे? देखें, ये इसराइल की हिमायत अमेरिका में एक इंतहाई हसास मामला है। दोनों सियासी जमातें भरपूर अंदाज से कोशिश करती हैं कि इसराइल की मुकम्मल हिमायत की यकीनदहानी कराए, इस हद तक कि अब अमेरिकी पॉलिसी ये है कि जंग आगे ना बढ़े, जंग को महदूद रखा जाए। अमेरिका ने बार बार हिदायत जारी की है कि जंग को आगे बढ़ने से रोका जाए, हिकमत अमली जो है बेहतर की जाए, लेकिन इसराइल अपनी पॉलिसी पे गामजन है और वो जैसे इसराइल ने ईरान पर अटैक किया है, तो ये तो इंतहाई अहम है जो इंतखाबात के हवाले से भी क्यों, लेकिन चूंकि दोनों सियासी जमातों की एक ही नुक्ता नजर है, दोनों एक दूसरे से बढ़कर इसराइल के सपोर्टर साबित करने की कोशिश करते हैं, तो लिहाजा इसके बहुत ज्यादा असरात ये नुक्ता भी बहुत ज्यादा असर नहीं डालेगा। हालांकि मुबाहिसे के आगाज जो हुआ है सबसे पहले इसी नुक्ते पे हुआ है कि मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल। बहरहाल अमेरिका में ये तशवीश पाई जाती है कि ये जंग जो है वहाँ पे मशरिक़ वस्ता में ये मजीद ना फैल जाए, जिससे पूरे अमरीकी मफादात को भी नुकसान पहुंचे। और बहरहाल इसमें जो डेमोक्रेट है वो उन्होंने इनका नुक्ता नज़र ये है कि ये
یہ جو جنگ نہ پھیلے، اور امریکی حکومت اس حوالے سے اپنا زور بھی لگا رہی ہے. لیکن جو فار ڈیموکریٹ ہیں، جو ڈیموکریٹ میں بہت سارے گروپ ایسے ہیں جو خود صدر بائیڈن پر اور موجودہ انتظامیہ پہ، جس کا کمیلا ہیرس حصہ ہے، زور ڈالتی رہی ہیں کہ جنگ بندی کے لیے کوشش کی جائے، جنگ ختم کرنے کی کوشش کی جائے، لیکن اس میں وہ ناکام ہے. اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ڈیموکریٹ ہیں وہ صدر بائیڈن اور موجودہ انتظامیہ کے سخت خلاف بھی ہو رہے ہیں، سب ان سے ناراض بھی ہیں. اور خصوصی طور پر مسلم کمیونٹی جو یہاں پہ ہے جی وہ تو جو کہ خاص کر ایک ریاست ہے مشیگن کا، جس میں وہ ایک فیصلہ کن ووٹ رکھتے ہیں، وہ لگتا ہے کہ اس بار احتجاجاً بائیڈن کو ووٹ نہیں دیں گے. بائیڈن کے امیدوار ہے کمیلا ہیرس کو ووٹ نہیں دیں گے، اور اس کے نتیجے میں ظاہر ہے اس کا فائدہ جو ٹرمپ کو ہوگا. اور وہ وہاں سے اگر منتخب ہو گئے، وہاں سے کامیاب ہو گئے، تو جو الیکٹرل رول ہے اس میں ان کا پلڑا بھاری ہو سکتا ہے اور وہ آئندہ صدر بن سکتے ہیں. اسی بات کو تھوڑا سا اگر میں آگے بڑھاؤں کہ اگر جس طرح سے جے ڈی وینس نے اپنی اس ڈیبیٹ میں بھی کہا کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ صدر تھے تو امن تھا، تو یہ بات ٹھیک ہے کہ زیادہ تر جو بیانات ہمارے سامنے ٹرمپ کے آتے ہیں وہ اینٹی وار ہوتے ہیں، لیکن یہ بات بھی بالکل آپ کی ٹھیک ہے کہ یہ جو دونوں لوگ ہیں، کمیلا ہیرس بھی اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی، یہ دونوں ایک سے بڑھ کر ایک اپنے آپ کو اسرائیل کے جو حمایتی ہیں وہ ثابت کرنے میں لگے ہوئے ہیں. لیکن سپوز اگر ایسا ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ اقتدار میں آ جاتا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ امریکہ کا صدر بن جاتا ہے، تو اس سے اسرائیل اور مشرق وسطیٰ کے حالات پر کتنا اثر پڑے گا، کتنی امن کی امید ہے؟ یہاں عام توقعات یہی ہیں کہ اگر کمیلا ہیرس انتخابات جیتتی ہیں تو موجودہ صورتحال جو ہے وہ موجودہ حکومت کی جو پالیسی ہے، موجودہ صورتحال ہے، خود امریکہ کے اندر جو معاشی صورتحال ہے اس کا تسلسل قائم رہے گا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اگر تبدیلی کی توقع کی جا رہی ہے تو اس صورت میں کہ ٹرمپ صدر بن جائے. لہذا دیکھیں اس میں صدر کمیلا ہیرس نے جن نکات کا اظہار کیا، اپنے جو مشہور پیش کیا ہے کہ وہ یہ کریں گی اور وہ کریں گی، مختلف اقدامات جو تجویز دی ہے انہوں نے، ان کو ایک بہت ہی آسان سا ایک سوال جو انہوں نے کیا، جو جے ڈی وینس نے کہا کہ بھائی پچھلے گزشتہ 3 سال سے یا بلکہ 4 سال سے وہ نائب صدر ہیں، موجودہ انتظامیہ کے وہ بہت اہم حصے دار ہیں، وہ انہوں نے اس اپنے منصوبے پہ، اپنے پلاننگ پہ عمل کیوں نہیں کیا؟ اس کا کوئی جواب نہیں ہے. اور اس کا جو ٹم والز جو ہیں، جو نائب صدر ہیں ڈیموکریٹ کے، انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا، بلکہ وہ دماغ گھما کر امیگرینٹس کے مسئلے کی طرف لے کے چلے گئے، جو ایک اہم مسئلہ بھی ہے. اور اس میں امیگرینٹس کے مسئلے پہ بھی اس وقت بظاہر یہی نظر آتا ہے کہ ٹرمپ کو ایج حاصل ہے. عام توقع یہ ہے کہ یہاں پہ جو جیسا کہ سابق صدر ٹرمپ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ انتخابات جیتنے کے بعد جس دن وہ کامیابی حاصل کریں گے اور جس دن وہ صدارتی عہدہ سنبھالیں گے، اس کے دوسرے دن جنگ، وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ کون سی جنگ تو ایک یوکرین میں بھی جاری ہے اور مشرق وسطیٰ میں بھی جاری ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ وہ جنگ بند کریں گے. اور عام لوگوں کا بھی یہی خیال ہے کہ صدر ٹرمپ کے اقدامات سے جنگ میں کی شدت میں کمی آئے گی. اور اس جنگ کے نتیجے میں جو خاص کر یوکرین میں جو جنگ ہو رہی ہے، مشرق وسطیٰ میں جنگ جو ہو رہی ہے، اس کے نتائج خصوصی طور پر دنیا بھر کی معیشت پر پڑ رہے ہیں، اور امریکہ میں بھی اس کے اثرات نظر آ رہے ہیں. تو لہذا لوگ چاہتے ہیں کہ یہ جنگ ختم ہو اور کسی طرح سیز فائر ہو اور معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے. تو موجودہ حکومت یا موجودہ انتظامیہ کی کامیابی کی شکل میں ایسا کوئی امکان نظر نہیں آتا کہ جنگ ختم ہو جائے، بلکہ یہی تسلسل قائم رہنے کا امکان ہے. لہذا لوگ اس لیے بھی بعض لوگ ٹرمپ کو ووٹ دیں گے کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ جنگ ختم ہو، اور جنگ کے نتائج کے سلسلے میں جو نتائج جو کی صورت میں جو امریکہ میں معیشت کے صورتحال ہے، اس کے پڑوس میں کینیڈا کی معیشت کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، تو اس کا کچھ ازالہ ہو سکے. اور اس سلسلے میں دونوں نے اپنے تجاویز پیش کی ہیں کہ معیشت کی بحالی کے لیے وہ کیا اقدامات کریں گے. لیکن لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ جب یہ جنگ کا جو اہم وجہ ہے جس کی وجہ سے معیشت کے اوپر اثرات پڑ رہے ہیں. بات کریں گے جی. اصفر امام صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات ہو رہی تھی امریکہ کے انتخابات میں جو یہ وائس پریزیڈنشیل ڈیبیٹ ہوئی ہے اور اس کا کیا اثر ہوگا امریکہ کے انتخابات کے نتائج پر. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. یہ ورلڈ وائز، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक, ये है वर्ल्ड वाइज। अब बात करेंगे भारत की, और भारत में जो कश्मीर के हवाले से इंतखाबात हुए, वो इलाका जो कि भारत के जेर तसल्लुत है, भारत ने जिस इलाके पर कब्जा किया है, वहां पर एक नाम नहाद इलेक्शन का इनेकाद करवाया गया भारत की तरफ से। इस इलेक्शन का माजरा क्या है, इस पर बात करेंगे। जबर, तसल्लुत और खौफजदा माहौल में भारत के जेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर में 10 साल बाद पहली बार पार्लिमानी इंतखाबात के लिए वोट डाले गए। इंतखाबात 3 मराहिल में मुनक्किद हुए, जो कि 18 सितंबर, 25 सितंबर और 1 अक्टूबर पर मुश्तमिल थे। इंतखाबात के तीसरे और आखिरी मरहले में 415 उम्मीदवारों में से 40 अरकान का इंतखाब किया जाएगा। उनमें से 24 मेंबरान पार्लिमान जम्मू और 16 कश्मीर की नुमाइंदगी करेंगे। जम्मू कश्मीर असेंबली नशिस्तों में से जो 47 नशिस्तें कश्मीर और 43 जम्मू की नुमाइंदगी करेंगी। इंतखाबात में 46 या उससे ज्यादा नशिस्तें जीतने वाली जमात को अक्सरियत हासिल होगी। रायदही के पहले मरहले में 24 और दूसरे मरहले में 26 अरकान का इंतखाब किया गया। इंतखाबात के नताइज का ऐलान 8 अक्टूबर को मुतवक्के है। अब जम्मू कश्मीर में आखिरी जो पार्लिमानी इंतखाबात थे वो नवंबर-दिसंबर 2014 में हुए थे, और जम्मू कश्मीर जो कि उस वक्त एक रियासत थी, नरेंद्र मोदी की भारतीय जनता पार्टी और जम्मू कश्मीर की साबिक वजीर आजम और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने उस वक्त मखलूत हुकूमत बनाई थी। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जमात जो है बीजेपी, उसने महबूबा मुफ्ती से अपनी हिमायत वापस ले ली, जिस पर इत्तेहाद 19 जून 2018 को तहलील हो गया था, और तब से जम्मू कश्मीर पर बराह रास्त नई दिल्ली इंतजामिया की हुकूमत है। और फिर 5 अगस्त 2019 के बाद इस खित्ते की जो खुसूसी हैसियत थी उसको ख़त्म कर दिया गया। रियासत को मरकज़ के साथ मुल्हिका 2 मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में तब्दील कर दिया गया। भारत के ज़ेर तसल्लुत कश्मीर की रियासती हुकूमत के पास काफ़ी इख्तियारात हुआ करते थे, लेकिन इन इंतखाबात के बाद बनने वाली जो हुकूमत है उसका कश्मीर पर नई दिल्ली का ही कंट्रोल रहने का इम्कान है। और क्योंकि इख्तियारात जो है वो मोदी के लगाए गए गवर्नर के पास हैं, और नई हुकूमत अहम फैसलों के लिए दिल्ली हुकूमत और गवर्नर ही की मोहताज होगी। अब ऐसे में ये काबिल तवज्जो बात यह है कि इन इंतखाबात की अहमियत क्या है, और ये बात मजीद काबिल तशवीश है कि ऐसी बेख्तियार हुकूमत और कमज़ोर असम्बली से हासिल क्या होगा। भारत नवाज जो मकामी रहनुमा है, उनका मौक़िफ़ ये है कि इस वक्त जो भी मिल जाए गनीमत है। इससे पहले तो ये सवाल है कि क्या मोदी इन इंतखाबात के मैंडेट को तस्लीम भी करेगा या नहीं, या महज ये एक सिंबॉलिक इंतखाबात हैं। इंतखाबात उस वक्त तक बेमानी होते हैं जब तक अवाम की बेचैनी से निमटने के लिए बाकायदा और बामानी सियासी अमल का आगाज़ नहीं होता और कश्मीर को उसकी खुसूसी हैसियत वापस नहीं मिल जाती। इसी हवाले से हम बात करेंगे। राजा हमारे साथ मौजूद हैं जो कि तज्ज़ियाकार हैं और पाकिस्तान और भारत के जो उमूर हैं उन पर गहरी नज़र रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। वालेकुम सलाम। राजा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। अब मुझे ये बताइए कि ये जो इंतखाबात हैं, चूँकि हम जानते हैं कि कश्मीर जो कि भारत के ज़ेर तसल्लुत जो कश्मीर है उसकी स्पेशल जो एक हैसियत थी वो तो ख़त्म कर दी थी भारत ने, तो अब उसके बाद इन इंतखाबात की हैसियत क्या रह जाती है? देखिए ऐसे हालात में हम कतई ये नहीं कह सकते कि ये कोई लेजिटिमेट इलेक्शंस थे। वैसे भी अगर आप रेजोल्यूशन 47 उठा के देखें यूनाइटेड नेशंस की, तो उसमें क्लियरली प्लेबिसाइट का वर्ड इस्तेमाल हुआ है, जिसमें कि यूनाइटेड नेशंस ऑफ कोर्स रिक्वायर्स के प्लेबिसाइट किया जाए, लोगों से पूछा जाए आइदर वो इंडिया के साथ रहना भी चाहते हैं या नहीं रहना चाहते, या वो अपनी तकदीर का फैसला कैसे करना चाहते हैं। वहां पे तो कोई भी ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं है जिसके तहत कि आप वहां पे इलेक्शन करवाते फिरें। आई थिंक इट वाज जस्ट एक पॉलिटिकल स्टंट था, जिसमें कि हमेशा की तरह भारत करता ये है कि वहां पे इलेक्शन करवा के तो एक ऐसा नंबर एसरटेन करना चाहता है जिससे कि वो लोगों को ये बता सके कि मेजॉरिटी ऑफ द पीपल ऑफ इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर वो बेसिकली क्या है कि वो ऐसा सेटअप, ऐसा गवर्नेंस सेटअप जो कि दिल्ली में बैठ के चलाया जाए उसके साथ बिल्कुल खुश हैं। इसी वजह से आपने देखा होगा कि जब भी इलेक्शन हो तो इनका एक जो सेट मार्क है वो 55 to 60% के बीच में वो हमेशा ये शो करते हैं कि लोग बाहर निकले और उन्होंने अपने हक के जो वोट है वो इस्तेमाल किया। वो ये पोर्ट्रे करना चाहते हैं पूरी दुनिया को कि हमारे यहाँ जो इलेक्शन हो रहे हैं उसमें लोग बाहर इसलिए आ रहे हैं कि उनको शायद हमारे ऊपर बहुत ज्यादा बिलीफ है कि हमारा गवर्नेंस सिस्टम जो है वो उसके साथ कंपैटिबल है। अदरवाइज अगर देखा जाए तो ये सिरे से ही ना तो ये कोई यूनाइटेड नेशंस की रिक्वायरमेंट है, ना ही
ایک ایسی جگہ جہاں پہ کہ آف کورس پاکستان اینڈ انڈیا دونوں کی ایک بون آف کنٹینشن ہے, وہاں پہ یہ الیکشن ہولڈ کروانا اور وہاں پہ یہ پورٹرے کرنا کہ ایز اے 58% جو لوگ ہیں وہ باہر آ گئے, لہٰذا ان کو ہمارے رول سے کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے, ستے خیرے ہیں اور یہاں پہ کوئی بھی پرابلم نہیں ہے اور سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے. اس تناظر میں اگر دیکھا جائے تو اس الیکشن کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ہاں اگر وہ اپنے دل کی خوشی کے لیے, دل کے اطمینان کے لیے اور پوری دنیا کو یہ دکھانے کے لیے کہ کشمیر میں سب کچھ بہترین چل رہا ہے, تو وہ اس تناظر میں وہ جتنے سٹنٹ کرنا چاہیں, انڈیا پہلے بھی سٹنٹ کرتا رہا ہے, اب بھی سٹنٹ کر رہا ہے, کرتا رہے, اس کی کوئی اہمیت نہیں. جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ مودی حکومت نے کشمیر میں اپنے جو نمائندہ بٹھایا ہوا ہے وہ ظاہر ہے اتنا اسٹرانگ ہے, جو گورنر ان کا ہوتا ہے, کہ جو جتنے بھی مقامی اگر لیڈرز ہیں تو ان کو اگر کوئی بھی یہاں پر اقدامات کرنے ہیں, کوئی بھی فیصلہ کرنا ہے تو اس کے لیے ان کو دہلی کی طرف ہی نظر دوڑانی پڑتی ہے, اس کے بغیر وہ کوئی فیصلہ کر بھی نہیں سکتے. تو ایسی کمزور اسمبلی کا حاصل کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے اس سارے تناظر میں کوئی بھی ایکویشن لے لیں, اس کو جب آپ ملٹیپلائی کرتے ہیں زیرو سے تو جواب آپ کے پاس زیرو آئے گا. آپ کے پاس دکھانے کو کیا ہے ویسٹرن ورلڈ کو, آپ کے پاس موسٹ پاورفل کنٹریز کو دکھانے کو کیا ہے, یونائٹڈ نیشنز کو دکھانے کو کیا ہے, کہ آپ نے وہاں پہ آف کورس لیفٹنٹ جنرلز رکھے ہوئے جو کہ ایک موسٹ ملٹرائڈ زون میں وہ ساری کی ساری جتنی بھی ایکویشن ہے اس کو سنبھالے ہوئے ہیں. ساتھ میں آپ نے ایک لیفٹنٹ گورنر بھی دے دیا ہے جو کہ ڈائریکٹلی آنسریبل ہے ٹو نیو دہلی, اور اسی کے پاس ساری کی ساری پاورز ہیں. اس سارے تناظر میں جتنے بھی لوگ نیچے الیکشن لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں یا یہ پورٹرے کر رہے ہیں کہ ایز اف انڈیا کے الیکشنز کے اوپر, انڈیا کے انتخابات کے سسٹم کے اوپر ہمیں بہت زیادہ اعتماد ہے, اور اس تناظر میں وہ جو کچھ بھی کرنے کی کوشش کریں there is nothing. ہاں اگر دیکھا جائے تو محبوبہ مفتی صاحبہ اور ساتھ میں اگر عمر عبداللہ کو دیکھا جائے تو ان کے بارے میں تو زبان زد عام ہے کہ یہ میکسیمم بھی اگر لے جائیں تو یہ کچھ 100 ایسی سیٹیں جو کہ وہاں پہ وہ پولیس سروس کی مد میں یا پیراملٹری کی سروس کی مد میں یا پھر وہاں پہ وہ جو نائب قاصد لگوا دیے یا پھر کہیں پہ کلرک لگوا دیے, یہ اس طرح کی سیٹوں کے پیچھے لوگ جن کے پاس کے کچھ بھی کھانے کو نہیں ہے یا پھر جن کے پاس روزگار نہیں ہے وہ ان کے ارد گرد آپ کو منڈلاتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور ان کا منڈلانا بھی بنتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جن کو کہ بھارتی غاصبانہ قبضے میں ان کی فصلیں اجاڑ دی گئیں, ان کے تمام کاروبار اجاڑ دیے گئے. ایونچولی they see nothing. اور یہ پھر اس طرح کی جو دو پارٹیاں یا پھر انجینئر رشید جیسے لوگ جو کہ ٹاؤٹ ہیں, جن کو کہ اوپنلی جو ایک ورڈ استعمال کیا جاتا ہے وہ دلی کے دلال کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے, یہ وہاں پہ موجود ہے اور یہ اوبیسلی لوگوں کی تقدیر کا سودا کرتا ہے. اب ایک طرف ہے جی فاروق عبداللہ, ان کی ہے نیشنل کانفرنس, پھر محبوبہ مفتی ہے ان کی ہے پی ڈی پی, تو انہوں نے اپنے جو منشور دیے تھے اس کے اندر تو انہوں نے بات کی تھی کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان بات چیت ہونی چاہیے, مذاکرات کی بحالی ہونی چاہیے. الیکشن کیمپین میں انہوں نے اس چیز کا کوئی ذکر نہیں کیا. تو یہ جو لیڈرشپ ہے اس کے اوپر کیا کوئی سوالیہ نشان ہے کہ یہ بھی مودی حکومت کے ساتھ کچھ ملے ہوئے ہیں یا کیا اس طرح کی کوئی معاملات؟ دیکھیے یہ تمام کے تمام سو کالڈ لیڈران یہ وہی لیڈرز ہیں جن کو کہ اس چیز کا اندازہ ہے کہ اگر ان کو کسی طریقے سے لوگوں کا جمگٹا چاہیے اپنے ارد گرد تو ان کو یہ مجبوراً باتیں کرنی پڑیں گی. ادروائز اگر آپ محبوبہ مفتی کو بھی لے لیں یا پھر عمر عبداللہ کو لے لیں, یہ جب بھی آپ کو ایسی باتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے تو آپ سمجھ جائیے گا کہ ان کا ریٹ شاید دلی میں ڈاؤن ہو گیا ہے. اس ریٹ کو دوبارہ بڑھانے کے لیے, پیسے بڑھانے کے لیے, دام بڑھانے کے لیے وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں. ادروائز میرے خیال میں کشمیری لوگ, کشمیر کے لوگ, جموں کے لوگ اب وہ اتنے ذہین اور اتنے قابل فہم ہیں کہ وہ یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور ان سب کو پتا ہے کہ کون کب کیا کہنے کی کوشش کر رہا ہے اور کس تناظر میں کہنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ سب کی سب ان دونوں جو فیملیز ہیں, مفتی فیملی اور عمر عبداللہ فیملی, ان دونوں فیملیز کو اس چیز کا پتا ہے کہ ہم اگر اقتدار میں رہنا چاہتے ہیں تو لوگوں کو بھی تھوڑا سا ساتھ لے کے چلنا پڑے گا. ادروائز دلی میں ہماری کوئی اہمیت نہیں رہے گی. دلی میں تو لوگ کہیں گے تمہیں تو کوئی کشمیر میں نہیں پوچھتا, تم یہاں پہ اپنا ریٹ بڑھوانے کی کیا باتیں کر رہے ہو. تو لہٰذا ان کا وہاں پہ اس طرح کی باتیں کرنا there is no reality to it.
اور یہ آن بورڈ تھے جب اس طرح کے فیصلے دلی میں بیٹھ کے شب خون مارا گیا جموں اینڈ کشمیر پہ. ادا کریں گے راجہ فیصل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات ہو رہی تھی نام نہاد کشمیری الیکشنز یا جو ڈرامہ ہے الیکشنز کا اس کی بات ہو رہی تھی جو کہ انڈیا اپنے زیر تسلط اپنے قبضے میں جو اس نے کشمیر کا علاقہ لیا ہوا ہے جموں کشمیر کا اس کے اندر کروا رہا ہے. اب ظاہر ہے ان الیکشنز کی نہ کوئی حیثیت ہے نہ کوئی وقت ہے لیکن کچھ نہ کچھ ایسی کاریگری وہاں پر کی جائے گی کہ جو سارا انتظام ہے جموں کشمیر کا وہ بھارت میں رہے اور مودی اس کو یہ کنٹرول کرتا رہے. ہماری تو پوری جو نیک تمنائیں ہیں پوری ہماری جو سپورٹ ہے وہ کشمیری عوام کے ساتھ ہیں اور وہی اس خطے کے مالک ہیں اور ہم اس چیز پر عمل کرنے والے لوگ ہیں کہ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے جو قائد اعظم نے کہا تھا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.